दिया है पूरी दुनिया को। भारत की 8 करोड़ से ज्यादा आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर, लेकिन मोदी सरकार का जंगी जुनून बरकरार है। दिफाई बजट के लिए 9.5% इजाफे के साथ 78 अरब डॉलर मुख्तस कर दिए। 5 अरब 60 करोड़ डॉलर के नए तैयारे खरीदे जाएंगे। अमेरिका, रूस और चीन के बाद भारत दिफा पर खर्च करने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया। भारत में फिर इतिहास रचा है। और इंडिया को मैंने देखा तो 593 था एज ऑफ 24 जून, और उसके गोल्ड रिजर्व जो है वो $40 बिलियन के थे। तो जब आपके पास पैसे नहीं होते तो ना आपकी खारजा पॉलिसी, ये कहाँ गलत हुए, ये बर्बादी किसने की कि हम कासा लेके गली गली घूम रहे हैं, ना अपनी खारजा पॉलिसी बना सकते हैं, ना दाखिला। भारत की जब से मोदी सरकार आई है, ख़ास तौर पे वो बड़े कंसिस्टेंटली और परसिवियरिंगली वो गल्फ़ की तरफ उनका रुख है। और जिस तरह मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि पाकिस्तान की लैकडाइसिकल सफारतकारी की वजह से भारत ने बड़ी स्पेस ली है हमारे कॉस्ट पे। अच्छा, उसका अब ये जो जा रहे हैं जयशंकर साहब यूएई जा रहे हैं, और उसके बाद मेरे ख्याल में ओमान भी जाएंगे। वहाँ पे इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसको इंडिया भी होस्ट कर रहा है वहाँ पे। तो वहाँ भी बहुत से लीडर्स की उनकी मुलाकात होगी। इसी तरह इजिप्ट के फॉरेन मिनिस्टर भी भारत का दौरा कर रहे हैं मुस्तकबिल करीब में। एक्सपोर्ट्स हमने बढ़ाई नहीं, आईटी के एक्सपोर्ट्स की तरफ हमारा ऐसा कोई ध्यान नहीं है। हम 1-1, 2-2, 3-3 बिलियन के लिए पैसे मांग रहे हैं और इंडिया $1000 बिलियन की एक्सपोर्ट की तरफ जा रहा है। ये एक बहुत बड़ी सफलता भारत के लिए। और उसके बावजूद पाकिस्तान में जितने भी अथॉरिटीज हैं उनके कानों पे जूं तक नहीं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। भारत का जंगी जुनून बरकरार, दिफाई बजट में 9.5% इजाफा कर दिया। मोदी सरकार ने साल 2025 का बजट पेश कर दिया। बजट में दिफा के लिए 78 अरब डॉलर रखे गए हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक भारत का दिफाई बजट मुजमुई कौमी पैदावार का 8% है। बजट में नए तैयारों के हसूल के लिए 5.6 अरब डॉलर, जबकि नेवी की सलाहियत बढ़ाने के लिए 2.8 अरब डॉलर मुख्तस किए गए हैं। भारत की 8 करोड़ से ज्यादा आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रही है। उसके बावजूद अमेरिका, रूस और चीन के बाद भारत दिफा पर खर्च करने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया है। तो ये जो यूएई का दौरा है ये इसलिए बड़ा अहम है कि एक तो इसराइल और गजा में जो जंग छिड़ रही थी या फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ जो जंग हो रही थी, उसके बाद एक जो प्रोजेक्ट था ना वो ज़रा इल्तिवा में पड़ गया था। इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर, जो कि तकरीबन 4800 किलोमीटर लॉन्ग कॉरिडोर है ये, जो कि पहले गल्फ़ और इंडिया को मिलाएगा और फिर गल्फ़ से मेडिटेरेनियन और यूरोप को मिलाएगा। तो ये बड़ा ज़बरदस्त मल्टी एक आप कह सकते हैं नोडल ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है। तो ये ज़रा ख़तरे में पड़ गया था क्योंकि इसमें इसराइल भी शामिल है इस कॉरिडोर में, इसमें सऊदी अरब भी शामिल है, यूएई भी शामिल है, जर्मनी, फ्रांस, ईयू, ये सारे ममालिक शामिल हैं। तो उस पर बातचीत नहीं हो रही थी क्योंकि इसराइल जंग में था। तो अब चूँकि सीज़ फायर हो गई है तो भारत और मुत्तहिदा अरब इमारात को लगता है कि इस पर काम एटलीस्ट पहले फेज़ में यूएई और भारत के दरमियान शुरू हो सकता है। पहले हम इसको मिलाते हैं, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। सही। तो जो जयशंकर साहब हैं ये अब पहुंच गए हैं, पहुंचेंगे बल्कि यूएई, तो ये मामला ज़ेर गौर आएगा। उसके अलावा भारत के लिए और भी बड़ी मुश्किलात तो हैं, क्योंकि अगर आप देखिए तो एक तरफ चाइना, भारत के मसाइल भी चल रहे थे, बल्कि अभी तक चल ही रहे हैं। गो के भारत के वज़ीर ख़ारजा सेक्रेटरी ख़ारजा ने विक्रम मिस्री ने दौरा भी किया चीन का पिछले हफ्ते। उसके बाद से कुछ मामलात अच्छे लगते हैं कि नज़र आ रहे हैं, क्योंकि फ़्लाइट्स दोबारा बहाल होने का फ़ैसला हो गया है। वीज़ों में जो रेस्ट्रिक्शंस लगी थी उनको ख़त्म करने की बात हो गई है, और तिजारत में भी जो थोड़े बहुत इश्यूज़ थे वो भी सेटल होने में नजर आते हैं कि वो भी सेटल हो जाएंगे। आप झोलियां फैलाते रहेंगे, दाद रसी भी आपको होती रहेगी, लेकिन अवाम का हाल कौन पूछे? हम बेगर्स को कोई भिखारियों का कोई चॉइस नहीं होता।
تو پھر اس کے بعد جب آپ اتنی کمزوری ظاہر کریں گے تو آپ کو بلیک میل تو کیا جائے گا. اگر ہم بات کریں انڈیا کے ایکسپورٹس کی تو ابھی ریسنٹلی جو رپورٹ آئی ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ انڈیا کے ایکسپورٹ جو ہے $800 بلین کا ایسا ایتہاسک آنکڑا چھونے کے قریب ہے بھارت. India is the pharmacy of the world. India is the IT hub. India has a Silicon Valley of its own. India, 5th largest economy. India has become the 3rd greatest automobile industry. India مطلب آپ کس فیلڈ میں جا رہے ہیں؟ اسرو ان کی اسپیس آرگنائزیشن اٹ از ایکچولی کنٹریبیوٹنگ, اٹ از ایکچولی کولیبوریٹنگ ود ناسا. کے ساتھ ہم اس پر قابو نہیں پا سکے اور اب بلوچستان میں ایک بہت بڑا واقعہ رونما ہوا. ہماری بڑی تعداد اہلکاروں کی وہاں شہید ہوئی ہے. اسی وجہ سے آرمی چیف بھی وہاں پہنچے, گورنر وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی پہنچے. لیکن اس پہ عمران خان صاحب بھی اپنے ٹویٹ میں اظہار کر رہے ہیں تشویش کا کہ پنپ رہی ہے وہاں دہشت گردی. تو اس کے محرکات کیا ہیں کہ بلوچستان میں اس طرح؟ عائشہ, یہ بڑی سیریس ایشوز ہیں. آپ نے کچھ اسٹیٹسٹکس اگر آپ دیکھیں تو اس سال 2024 میں اور 2023 کو کمپیئر کریں تو اوور 66% انکریز ہوئی ہے آن ٹیررسٹ انسیڈنٹس اور کیجوٹیز میں. 66% ایک سال میں, آلموسٹ ڈبل ہو گیا نا. جی, تو دس از ویری سیریس. یہ جو ٹرینڈ ہے 23 اور 22 دیکھ لیں, وہ بھی ایسے گراف جا رہا ہے, یہ بڑھتے جا رہے ہیں, یہ کم نہیں ہو رہے. اٹس آلموسٹ کہ وہ کہتے ہیں کہ 685 سولجرز سیکیورٹی کے لوگ مارے گئے ہیں. اب آپ سوچئے دیٹس ان 360 days, تو اٹس آلموسٹ 2 a day. یہ انہرڈ آف ہے. اور یہ جو اٹس ریکارڈ انکریز. تو اس لیے کہتے ہیں کہ پچھلے 9 سال میں اگر ریکارڈ آپ دیکھ لیں تو اتنے لوگ کبھی نہیں مارے گئے سیکیورٹی کے. مگر یہ صرف سیکیورٹی کے نہیں ہے ایشو, سویلینز بھی مارے گئے ہیں. ٹوٹل ریکارڈ اگر آپ دیکھیں تو 1200 سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں, civilians and security people this year alone 24. So this is quite significant. اور مطلب ہے کہ اتنے زیادہ 400 سے زیادہ انسیڈنٹس ہوئے ہیں ایک سال میں. ایسے لگتا ہے کہ ہر روز کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں, کوئی انسیڈنٹ ہو رہا ہے, کوئی مارا جا رہا ہے, کوئی نہیں مارا جا رہا ہے. تو دس از ویری سیریس. اور یہ سیریس اتنا سیریس ہے کہ اب چائنیز کے ساتھ سپیک رکا ہوا ہے. چائنیز, ابھی آپ نے دیکھا چائنیز امبیسڈر جو تھے, یہ پوائنٹ پرسن جو ہے سیکرٹری از لوکنگ آفٹر سپیک اینڈ پاکستان افیئرز, ابھی آج تصویر چھپی بھی تھی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے. کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ میں نے پہلے بھی اس پروگرام میں بتایا آپ کو باتیں کیا ہو رہی ہیں. سارا چائنیز ایکٹیویٹی ہالٹ پہ آ گئی. ہم ایک اسٹینڈ بائی اگریمنٹ کے تحت $3 بلین لینے والے, اور ہم اس کے اوپر شادیانے بجا رہے کہ ہمارے فوریکس ریزروز کی صورتحال بہتر کا ذکر ہی نہیں کرتے, چہرے سے نام ہی نہیں لیتے انڈین مسلمانوں پہ جو ظلم ہوتا ہے. لیکن بہرحال بالکل سرنڈر تو نہیں کر سکتے نا, کہ اس کی بالادستی مان ہی لیں, اس کا اعلان تو نہیں کر سکتے. پھر اسرائیل کو نہیں مان رہا پاکستان. جی, عمران خان تو بالکل ہی نہیں مان رہے تھے, یہ ماننا چاہتے ہیں اب مگر مان نہیں سکتے. اب ان کی ہر بات مانے, اور ہر بات تو ظاہر مانی نہیں جا سکتی. وہ ایک اور بات بھی کہہ رہے ہیں ان کے میڈیا میں, ان کے انٹلیکچوئلز, تھنک ٹینکس, کہ پاکستان اپنے ایٹم بم سے ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے. ناجائز فائدہ کیا اٹھا رہا ہے پاکستان؟ صحیح, پاکستان اپنے ایٹم بم سے جائز فائدہ اٹھا رہا ہے. صحیح, یعنی بالکل سرنڈر نہیں کر رہا. ویسے تو اب تقریباً سرنڈر ہی کر دیا ہے, کشمیر کی کوئی بات ہی نہیں کرتا. اس کی اکنامیکل بڑی اہمیت, دونوں ملکوں کے جو بائلیٹرل تعلقات ہوتے ہیں ان کے حوالے سے بہت اہمیت ہے. ایک بہت بڑی سرمایہ کاری اس کو سیکیور کرنے کے حوالے سے بھی پاکستان کے پاس زیادہ سے زیادہ 1.5-2 مہینے کے اپنا زر مبادلہ ہے امپورٹ کا, اور جو ہے $25 بلین آپ کو واپس کر رہے ہیں. سعودی عرب سے پھر رابطہ کیا ہے, پھر منت سماجت کیا ہے, اور ابھی تک کوئی جواب وہاں سے نہیں آیا. چین نے آپ کو جو پیسے دے سکتا تھا وہ دے دیے, IMF نہیں دے رہا. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور زیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.